बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं उर्दू और जमात है हमारी दोम। इसमें हमने अपनी दरसी किताब के जिस सबक का आगाज कर रखा है उसका उन्वान है पानी और बिजली बचाएं। कल भी हम इसी पे बात कर रहे थे कि ये दो वो बुनियादी चीज़ें हैं जिनको हम अपनी ज़िंदगी में इस तरह से इस्तेमाल करते हैं कि उसके बगैर हमारी ज़िंदगी का तस्वर भी तकरीबन नामुमकिन है। जैसे पानी इंतहाई बुनियादी ज़रूरत है, और मौजूदा जो दौर गुजरा है, जो वक्त गुजरा है, उसमें हम बिजली के बगैर भी हमें अपनी ज़िंदगी की तमाम ज़रूरियात को पूरा करने के लिए बिजली की भी उतनी ही ज़रूरत है जैसे बाकी बुनियादी चीज़ों की। तो इसी पे हम बात करेंगे। ये हमारी दरसी किताब का चूंकि 8वां सबक है और हम इसको आज चौथे हिस्से में पढ़ने जा रहे हैं। तो देखते हैं कि आज ऐसे कौन से हासिल ताल्लुम है या हासिलात ताल्लुम हैं जिनकी हम मश्क करेंगे और उस पर हम मुख्तलिफ सरगर्मियों के ज़रिए उसको सीखेंगे। तो आज आप क्या करेंगे कि अपनी जमात के मयार के मुताबिक कम अज़ कम 60 अल्फाज पर मुश्तमिल इबारत 1 मिनट में रवानी से पढ़ सकें। करने का सबसे अहम काम या जिसको आज हम ज़्यादा करेंगे, जिस सरगर्मी को, वो आपकी जिस सलाहियत में इजाफा करना और जिस अहलियत में इजाफा करना है वो है पढ़ना। आपकी पढ़ने की सरगर्मियाँ ज़्यादा होंगी, उसको आज आप ज़्यादा करेंगे और पढ़ने से मुतल्लिक हमारा आज का काम होगा। सबसे पहले सबक के इस्लामी नुक्ता नज़र पर बात करते हैं। हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, लोगों के साथ हुस्ने सलूक से पेश आओ। जामे तिर्मिज़ी से ये ली गई है और इसका हदीस नंबर है 1987। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि लोगों के साथ हुस्ने सलूक से यानी अच्छे अखलाक से, अच्छे तरीके से बात करो, क्योंकि हर चीज़ जो है वो ख़त्म हो जाती है। अगर आपको कोई शख्स याद रखता है, ना वो आपको आपकी शक्ल की वजह से याद रखता है, ना आपके लिबास की वजह से, बल्कि अगर आप किसी को याद रह जाते हैं तो वो आपका अच्छा इखलाक है, आपका बात करने का एक अच्छा अंदाज है। तो कोशिश करें कि दुनिया में, अपनी ज़िंदगी में, दुनियावी में इसको अपनाएं। सबसे पहले हम करेंगे दोहराई, और दोहराई में आपने 12 से 16 तक जल्दी से लफ्ज़ी गिनती और उसके मुज़क्कर मुअन्नस में जो अददी तरतीब बनती है, एक एक बच्चा 1-1 मिनट में जल्दी जल्दी अपनी मौलिमा को बताता जाए। और उसके लिए ज़रूरी क्या है कि आप वीडियो को यहीं पर रोकिए और फिर इस दोहराई की सरगर्मी को कीजिए। जी, दोहराई के बाद हम देखेंगे कि आज हमने क्या क्या करना है। वैसे तो आपको अंदाज़ा है कि आज हमने पढ़ने से मुतालिक सरगर्मियाँ ज़्यादा करनी है। पहले आपसे मैं कुछ सवालात पूछूंगी, आप मुझे उनके जवाब दें। जैसे आपके घर में बिजली से इस्तेमाल होने वाली कितनी चीज़ें, अंदाज़न बताइए कि 5-6, आप नाम भी उनके बता सकते हैं। शाबाश, जल्दी जल्दी बताइए। जी बिल्कुल सही, आपके घर में बिजली से बल्ब जल रहे हैं, पंखा चलता है, वॉशिंग मशीन है, फ्रिज है, टेलीविज़न है, कुछ बच्चों के घर में माइक्रोवेव ओवन होंगे, और इसी तरह की इस्त्री है और दूसरी कई चीज़ें। शाबाश। क्या आप नहाते, कपड़े धोते या पौधों को पानी देते वक्त नल पूरा खोल लेते हैं? अब इसका आपने मुझे सही सही जवाब देना है। कुछ बच्चे वाकई सही कह रहे हैं। आप कुछ बच्चे ऐसे हैं आप में से जो दांत साफ करते वक्त या हाथ मुंह धोते वक्त पूरा नल खोलते हैं, और जितनी देर में वो अपने दांत ब्रश करते रहते हैं, दांतों को साफ करते रहते हैं, उतनी देर में पानी ज़ाया होता रहता है। तो प्यारे बच्चों, हमने ऐसा नहीं करना। अगर आपने पौधों को पानी देना है तो कोशिश करें कि आप एक ऐसे फवारे में पानी डालें कि जिससे पानी इर्द गिर्द ना गिरे और पौधों को मिल जाए। जितनी एक पौधे की ज़रूरत है उतना उसको मिले, क्योंकि अगर आप पाइप से पौधों को पानी देते हैं तो इर्द गिर्द भी बहुत सा गिर जाता है, एकदम से सारी मिट्टी भी बाहर आ जाती है और गमला भर जाता है, पानी ज़ाया होता है। इसी तरह से कपड़े धोते वक्त या नहाते वक्त भी फवारे से नहाने की बजाय कोशिश करें किसी बाल्टी में पानी भर के रख लें और उससे नहाएं। जितना आपको ज़रूरत है उतना इस्तेमाल करें। अब आप मुझे बताइए कि पानी और बिजली बचाने का क्या मतलब है? सही कहा, पानी और बिजली बचाने का ये मतलब है कि सिर्फ उतनी चीज़ें इस्तेमाल की जाए जितनी आपको ज़रूरत है और उससे ज़्यादा चीज़ों को बचाया जाए। जैसे अगर बिजली का आपके पास 4 कमरे हैं और चारों कमरों में एक एक बल्ब लगा हुआ है, तो सिर्फ उस कमरे की बिजली का बल्ब जलाएं जहां पर आप मौजूद हैं। अगर आपके घर में 3 पंखे हैं और आप हर कमरे में आपके घर का एक एक फर्द बैठा हुआ है, तो कोशिश करें चारों लोग एक कमरे में आ जाएं और बाकी 2 पंखों को बंद करके बिजली बचाएं। इसी तरह पानी भी बचाएं। शाबाश। क्या आप पानी और बिजली बचाते हैं? अब आप अपने तौर पे बताएं, नहीं तो आपके घर की बात होगी। कौन कौन बचाता है? बहुत अच्छी बात है। देखिए, आप कोशिश किया करें कि बिजली और पानी, अगर आपको लगता है आपके घर का कोई नल ख़राब है तो उसके नीचे कोई बर्तन रख दें, वहाँ पे पानी जमा हो जाए, बाद में उसको इस्तेमाल कर लें। बिजली
خود غور کیا کریں کہ دن میں جہاں پہ ضرورت نہیں ہے، روشنی ہے، قدرتی روشنی ہے، وہاں پہ بجلی کے آلات کو کم سے کم استعمال کریں، اور غیر ضروری بتیاں، غیر ضروری پنکھے اور بجلی سے استعمال ہونے والی دیگر جو چیزیں ہیں ان کا استعمال کم کریں۔ تو آئیے اب ہم کرتے ہیں کہ دیکھتے ہیں کہ ہم نے کرنا کیا ہے۔ تو آج ہم نے اپنے سبق کا پہلا نصف پڑھنا ہے، کیونکہ آج ہمارا حاصل تعلم پڑھنے سے متعلق ہے۔ ہمارے آج کے سبق کے خاص الفاظ کچھ اس طرح سے ہوں گے: بلب، پنکھا اور ضائع۔ شاباش، اب آپ جلدی سے اپنی اردو کی کتابیں کھولیے، اپنے سامنے اپنی میز پر رکھیے، میں آپ کے لیے پہلا نصف پڑھوں گی، اس کی بلند خوانی کروں گی، آپ نے اس کو غور سے سننا ہے، خاص الفاظ کے نیچے پینسل سے لکیر لگانی ہے اور بعد میں اس کو پڑھنا بھی ہے۔ سعد اسکول کا کام کر رہا تھا کہ اس کا دوست آ گیا۔ وہ کمرے کا پنکھا اور بلب جلتا چھوڑ کر دوست سے ملنے چلا گیا۔ جب امی کمرے میں آئیں تو بلب اور پنکھا چلتا دیکھ کر دونوں چیزیں بند کر دی۔ سعد دوست سے مل کر واپس آیا تو امی نے کہا کہ بیٹا، اللہ تعالیٰ کو فضول خرچی پسند نہیں ہے۔ انسان کے پاس جتنی بھی دولت ہو اسے ہمیشہ کفایت شعاری سے کام لینا چاہیے۔ بجلی کا غیر ضروری استعمال ہمارے خرچ کو بڑھا دیتا ہے۔ گھر اور اسکول میں جہاں بلا وجہ بلب جل رہا ہو یا پنکھا چل رہا ہو اس کو بند کر دینا چاہیے۔ سعد نے کہا کہ امی، میں آئندہ احتیاط کروں گا، ہم اپنے ملک کی بجلی ضائع ہونے سے بچائیں گے۔ آپ کی کتاب میں کیا آپ جانتے ہیں کہ ذیل میں دیا گیا ہے منہ ہاتھ دھوتے ہوئے اور دانت برش کرتے وقت پانی کا نلکا ہمیشہ بند رکھیں تاکہ پانی ضائع نہ ہو۔ روزمرہ زندگی سے ایک چھوٹا سا واقعہ آپ کے سامنے پیش کیا گیا، آپ کی کتاب میں موجود ہے، جس میں اسلامی نقطہ نظر سے یا اسلامی حوالے سے بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کو بھی فضول خرچی ناپسند ہے، خواہ وہ آپ کے روپے پیسے میں ہو، مال میں ہو، وقت میں ہو یا استعمال کی چیزوں میں ہو۔ تو کوشش کیا کریں کہ آپ ان چیزوں سے محفوظ رہیں۔ اب سبق کو پڑھنے کے بعد آپ ایک انفرادی سرگرمی کریں گے کہ آپ نے جو پہلا نصف پڑھ لیا اسے باری باری آپ سب بتائیں کہ اس سے ہمیں کیا اس سبق میں ہمیں کیا سمجھایا جا رہا ہے۔ جتنا نصف پڑھا ہے اس سے بتائیں کہ کس سے متعلق ہے، کیا سمجھایا جا رہا ہے، کس موضوع پر بات کی جا رہی ہے۔ تو ویڈیو کو روکیے، جلدی سے اپنی معلمہ کو یہ جو بات آپ سے پوچھی گئی، جو نکات پوچھے گئے، جو سوال پوچھا گیا، اس کا جواب دیجیے۔ جی، انفرادی سرگرمی کے بعد ہم کریں گے گروہی سرگرمی۔ معلم یا معلمہ جو بھی ہیں جماعت کو مناسب گروہوں میں تقسیم کریں اور ہر گروہ سوچ کر پانی اور بجلی نہ ہونے کے 3 نقصانات لکھیں کہ اگر پانی نہ ہو تو 3 نقصان کیا ہو سکتے ہیں، اگر بجلی نہ ہو تو 3 نقصان کیا ہو سکتے ہیں۔ گروہ میں آپ نے کام کرنا ہے، آپ کی معلمہ آپ کو آپ کی کلاس کی تعداد کے مطابق تقسیم کر دیں گی اور آپ نے اس سرگرمی کو صرف 2 سے 3 منٹ میں مکمل کرنا ہے۔ تو ویڈیو کو روکیے اور یہ سرگرمی کیجیے۔ جی، گروہی سرگرمی کے بعد ہم کریں گے مشق میں آپ کی کتاب کا سوال نمبر 2۔ سبق کو مد نظر رکھتے ہوئے درست جواب کا انتخاب کریں اور متعلقہ دائرے کو نیلے قلم سے بھریں۔ اس کے پہلے 3 اجزاء آپ کریں گے کیونکہ ہمارے آج کے سبق سے متعلق اتنا سا سوال ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 1 درسی کتاب کا درج ذیل سبق طلبہ سنائیں اور معلم یا معلمہ طلبہ سے سوالات کے زبانی جوابات پوچھیں۔ آپ منہ ہاتھ دھوتے ہوئے پانی کا نل کیوں بند رکھتے ہیں؟ آپ گھر میں بجلی کی بچت کیسے کر سکتے ہیں؟ اور اس سبق سے آپ نے کیا سیکھا؟ اس کے بعد آپ کے لیے ایک ورک شیٹ ہے اور ورک شیٹ میں آپ کا پہلا سوال ہے کہ سوالوں کے آپ نے جواب لکھنے دینے۔ سعد نے کیا کیا تھا؟ امی نے کیا دیکھا؟ سعد کہاں گیا تھا؟ ہمارے گھر کا خرچ کیسے بڑھتا ہے؟ ہم اپنے ملک کے لیے کیا بچا سکتے ہیں؟ اور اس پیرے کو پڑھ کر آپ نے کیا سیکھا؟ صرف 2 جملے آپ نے لکھنے۔ ورک شیٹ کا پرنٹ آؤٹ آپ کی معلمہ آپ کو دے دیں گی، جس کو آپ نے گھر سے کر کے لانا ہے، اور اس کے علاوہ آپ نے گھر سے جو کام کر کے لانا ہے اس میں بھی آپ کے پاس ایک سوال شامل ہے جو کچھ اس طرح سے ہے۔ یہ آپ کی درسی کتاب سے لیا گیا اور آپ کی ایک چیز سرگرمی بھی ہو جائے گی کہ آپ نے اس کو گھر سے مکمل کر کے لانا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ ہمارا آج کا سبق تھا جس میں آپ نے سبق کا جو پہلا نصف تھا، پہلا حصہ تھا، اس کو پڑھا، اس کے متعلق سیکھا۔ کل اسی سبق کے اگلے نصف کے ساتھ ہم ملیں گے۔ کوشش کریں کہ آپ نے آج جو کچھ سیکھا اس کو عملی زندگی میں بھی اس پہ عمل کر سکیں۔ تو کل سبق کے اگلے حصے کے ساتھ ملیں گے، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ، شکریہ۔